स्पीकर पंजाब असम्बली का वज़ारत आला के इंतखाब को मानने से इनकार। अदलिया फैसला करेगा क्या असम्बली को पुलिस के जरिए चलाना है। चौधरी परवेज इलाही ने हमजा और शहबाज शरीफ को पंजाब असम्बली में हंगामा आराई का जिम्मेदार ठहरा दिया। हमजा शहबाज ने आईजी और चीफ सेक्रेटरी को हमला करने का कहा। उस्मान बुज़दार आज भी वज़ीर आला पंजाब हैं, उनके इख्तियारात बहाल हैं। परवेज इलाही की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पंजाब में सियासी रसाकशी, माहौल मजीद कशीदा हो गया। पंजाब असम्बली इजलास से पहले पुलिस इन एक्शन। लाहौर हाई कोर्ट जाते हुए सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन पंजाब असम्बली इनायतुल्लाह थाना गढ़ी शाहू मुंतकिल। स्पीकर परवेज इलाही ने पंजाब असम्बली का इजलास 16 मई तक मुलतवी कर दिया। स्पीकर के मुताबिक असम्बली अफसरान को पुलिस के जरिए हिरासा किए जाने पर इजलास मुलतवी किया गया। परवेज इलाही औचे हथकंडों से बाज रहे हैं। पंजाब असम्बली का इजलास आज ही बुलाया जाए। बहरानी कैफियत पैदा करना सोचा समझा मंसूबा है। मुस्लिम लीग नून का रद्द-ए-अमल। हमजा शहबाज से आज हल्फ ना लिया गया तो आइंदा का लाया अमल तय करेंगे। अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। नौ मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज से आज हलफ लिया जाएगा या नहीं, अदालती हुक्म पर अमल दरामद होगा या नहीं, सबको इंतजार। हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास खत्म। पंजाब असम्बली का इजलास मुलतवी होने के बाद की सूरत हाल पर गौर। तरीन, अलीम और असद खोखर ग्रुप की शिरकत। आईनी मैंडेट के तहत पंजाब हुकूमत तश्कील नहीं दी जा रही। गवर्नर नए वज़ीर आला से हल्फ लेने से गुरेजा हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने हमजा शहबाज की दरख्वास्त पर 14 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट में पीटीआई और पाक लीग के अरकान ने हमजा शहबाज की हलफ बर्दारी से मुताल्लिक फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। अपील में हमजा शहबाज, वज़ीर आज़म, सदर और गवर्नर को फरीक बनाया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उम्रा अदा करने जाना है। हमजा शहबाज पंजाब असम्बली इजलास के बाहिस मसरूफ। एहतसाब अदालत लाहौर में 3 नायब रेफरेंसेस में हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त दायर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब रवाना। बिलावल भुट्टो जरदारी, मिफ्ता इस्माइल, नवाबजादा शाहजैन भुट्टी, खालिद मकबूल सदीकी, मोहसिन दावड़ और दीगर वज़रा भी हमरा। पाकिस्तान को सऊदी हुकूमत से 6 से 8 बिलियन डॉलर का पैकेज मिलने की तवक्को। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत 200 से ज़्यादा अफराद का नाम ECL से निकालने का नोटिफिकेशन चैलेंज। सिंध हाई कोर्ट ने दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। इमरान हुकूमत गिराने का मिशन मुकम्मल। मुफाहमत के बादशाह आसिफ जरदारी दुबई पहुंच गए। गुज़श्ता रोज बिलावल भुट्टो की हलफ बर्दारी के बाद साबिक सदर का नाम ECL से निकाल दिया गया था। सूदी निज़ाम खत्म करो। शरई अदालत का तारीखी फैसला। 32 साल पुराना मुकदमा निमट गया। निज़ाम मईशत को सूद से पाक करने के लिए 5 साल की मोहलत। 21 दिसंबर 2027 तक फैसले पर मुकम्मल अमल दरामद का हुक्म। मुल्की और गैर मुल्की कर्जों पर अदा किया गया इंटरेस्ट भी रबा है। पाकिस्तान जैसी इस्लामी रियासत का मुआशी निज़ाम सूद से पाक होना चाहिए। पार्लिमान के सूदी निज़ाम के खिलाफ कवानीन से मुताल्लिक सालाना रिपोर्ट पेश की जाए। वफाकी शरई अदालत का हुक्म। तफसील के साथ एक फैसला दिया और अल्लाह के कानून और आईन पाकिस्तान के मुताबिक उसके रोशनी में सूद को, सूदी निज़ाम को, रिबा को पाकिस्तान में ख़त्म करने का हुक्म दिया। अल्हम्दुलिल्लाह तारीख़ी दिन, तारीख़ी फ़ैसला। शरई अदालत ने मुत्फिका फ़ैसला दिया। हुकूमत 5 साल इंतज़ार न करे, फौरी तौर पर सूदी निज़ाम ख़त्म किया जाए। फैसले पर अमीर जमात इस्लामी का रद्द-ए-अमल। सिराजुल हक कहते हैं अंदरून और बैरून मुल्क तमाम मुआहदे इस्लामी असूलों की बुनियाद पर किए जाएं। लोड शेडिंग का अज़ाब। बिजली की आंख मचोरी ने शहरियों की नींदें उड़ा दी। घरेलू कामकाज मुश्किल, कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर। शहरों में 6 से 8 घंटे, देहातों में 10 घंटे बिजली बंदिश।
ڈالر اور روپے میں زور آزمائی، ایک بار پھر ڈالر کی گرفت مضبوط، انٹر بینک میں ڈالر 42 پیسے مہنگا، قیمت 185 روپے 87 پیسے ہو گئی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مندی کا رجحان، 100 انڈیکس میں 850 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ گرم ہوائیں، چلچلاتی دھوپ، پنجاب اور سندھ کے کئی شہروں میں قیامت خیز گرمی، ساہیوال میں درجہ حرارت 46، فیصل آباد، بہاولپور، صادق آباد میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ، دادو لاڑکانہ میں درجہ حرارت 45، نواب شاہ، سکھر، جیکب آباد میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ وزارت ماحولیات نے تمام صوبوں کو ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا، پاکستان کے سرحدی علاقوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا اندیشہ۔ وفاقی وزیر ماحولیات شہری رحمان کہتے ہیں قبل از وقت گرمی کی شدید لہر میں اضافہ ماحولیاتی تبدیلی اور گلوبل وارمنگ کی علامت ہے۔ عمران خان نے ایک اور مصیبت کو گلے لگا لیا، کپتان کے الزام تراشی پر الیکشن کمیشن حرکت میں آ گیا۔ سابق وزیر اعظم کے پشاور ورکرز کنونشن سے خطاب کا ریکارڈ پیمرا سے مانگ لیا گیا، حلی مہدد شیخ، خرم شیر زمان، اعجاز چودھری کے بیانات کا ریکارڈ بھی طلب۔ تحریک انصاف کے منحرف اراکین کیسز کی الگ الگ تاریخ دینے کی استدعا مسترد، ہم شام تک کیس سن سکتے ہیں، ایک ہی جیسا کیس ہے، الگ نہیں کر سکتے۔ پی ٹی آئی منحرف اراکین سے متعلق تمام ریفرنسز کی سماعت 6 مئی تک ملتوی، الیکشن کمیشن کی تحریری جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ الیکشن کمیشن سے نہ لڑیں، فارن فنڈنگ کی چوری کا کیس لڑیں، آئین، قانون اور اداروں کا احترام کریں۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا تحریک انصاف کو مشورہ، غنڈہ گردی کی تو قانون آپ کے سامنے کھڑا ہوگا۔ وزیر داخلہ کی وارننگ، کہا ملک اب استحکام، ترقی اور خوشحالی کی سمت چل پڑا ہے۔ لاہور کا شفاقت، وزیر اعظم شہباز شریف کا پرستار، لباس ہی نہیں بات چیت اور انداز بھی شہباز شریف جیسا، بڑوں کے ساتھ ساتھ بچوں میں بے حد مقبول۔ شفاقت علی نے عمران خان کو گھبرانے کا مشورہ بھی دے دیا۔ سے کئی روز بعد بھی دھواں اٹھتا رہا، دادو کی تحصیل مہڑ کا گاؤں متاثرہ، بحالی کا کام شروع، مقامی عدالت کا غفلت برتنے والے افسران پر مقدمہ درج کرنے کا حکم۔ پاکستان میڈیکل کمیشن کا ڈینٹل کالجز کو میڈیکل کالجز میں ضم کرنے کا بیان مسترد، پانی کا اقدام کی مخالفت کرنے کا اعلان، کہا کسی صورت ڈینٹل کالجز کو میڈیکل کالجز میں ضم نہیں ہونے دیں گے، ایسے اقدام سے میڈیکل ایجوکیشن تباہی کے دہانے پر پہنچ جائے گی۔ جو نام وہی پہچان، سپیریئر یونیورسٹی پرائیویٹ سیکٹر میں نمبر 1 یونیورسٹی قرار، خطے میں ٹاپ 10 یونیورسٹی کا اعزاز حاصل، دنیا کی مستند ترین ٹائمز ہائر ایجوکیشن امپیکٹ رینکنگ 2022 میں سپیریئر یونیورسٹی کو دنیا کی 300 سے 400 یونیورسٹیز میں اوور آل رینک کیا گیا۔ کامیابی کا سہرا ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی ڈاکٹر سمیرہ رحمان کے سر جاتا ہے، 3U1M پروگرام کا یونیک انیشیٹو باکمال قرار۔ عید کی آمد بازاروں میں خریداروں کا رش بڑھ گیا۔